वेलकम टू द वीलॉग विद गुल बुखारी। आज जो द इंटरसेप्ट में कल आया था आर्टिकल साइफर के हवाले से, उसका मैं ऑपरेशन करना चाहती हूँ। अ, आधी रिपोर्ट का ही कर देती हूँ तो आपके लिए काफ़ी हो जाएगा। जी, उसमें सबसे पहले जो है ना, एक बात लिखी है कि जो यूएस स्टेट डिपार्टमेंट है उसने इनकरेज किया पाकिस्तानी गवर्नमेंट को इन अ मार्च 7 मार्च 2022 को जो मीटिंग हुई थी दो सफीरों के दरमियान, डोनाल्ड लू और मजीद खान। और उसका बेसिक मुद्दा ये है कि उस मीटिंग में उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान जो है वो बहुत लंबा है, बहुत लंबा आर्टिकल है, लेकिन बेसिक मुद्दा ये है कि पाकिस्तान जो है वो रशिया के साथ साइड कर रहा है। और हमारा ये ख्याल है कि क्योंकि इमरान खान की ये जाती पॉलिसी है, तो अगर इमरान खान जो है वो नहीं रहेगा वजीर आजम, तो फिर हमारे शायद जो डैमेज हुए रिलेशनशिप वो ठीक हो जाएंगे। और ये 7 मार्च को मीटिंग हुई थी और उसके बाद 8 मार्च को शायद ये इनको मिल गया था। हाथ चढ़ गया था, 8 को चढ़ा होगा, 9 को चढ़ा होगा, जब भी। पहली बात याद रखिए कि इन्होंने मेरा ख्याल है 27 मार्च को लहराया था। अगर इतनी घिनौनी साजिश इनके खिलाफ हो रही थी तो ये उसी वक्त एक्शन लेते, लेकिन आपको पता है उन सारी वीडियो लीकों से कि इनको पता था कि इस तरह के साइफर आते रहते हैं, लोग शिकायतें करते रहते हैं, डिप्लोमेटिक शिकायतें होती हैं कि आपने इसका क्यों साथ दिया, उसका क्यों नहीं दिया, हमारा क्यों नहीं दिया, हमसे रिलेशनशिप रखनी है तो ऐसा करो वैसा करो। तो इनका जो प्लान बना था आजम खान के साथ, वो था लेट्स प्ले विद इट। अच्छा, अब वो लेट्स प्ले विद इट इसलिए था क्योंकि जो बहुत पहले से इनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस डोमेस्टिकली प्लान हो रहा था, वो इनको पता था कि अपने कैफरे अंजाम तक पहुंचने वाला है। बेसिकली इनके पास नंबर्स नहीं हैं और जो इनकी उस वक्त ऑपोजिशन थी वो तकरीबन कामयाब होने जा रही थी। इसकी मैं आपको थोड़ी सी टाइमिंग बताती हूँ कि जो बिलावल भुट्टो साहब भी कह चुके हैं, हर जगह डॉक्यूमेंट हो चुकी है कि जिसको ये कह रहे हैं ना कि 7 मार्च की मीटिंग में साजिश हुई थी और फिर इतना लंबा चौड़ा इन्होंने लिखवाया है। अच्छा, टाइमिंग से पे आने से पहले जो द इंटरसेप्ट है उसको आप चेक करें कि वो लिखते हैं, मयार चेक करें कि वो लिखते हैं कि हमें एक एनोनिमस सोर्स ने इस साइफर की वो दी है, डॉक्यूमेंट दिया है। यानी उनको खुद अपना सोर्स नहीं पता। वो आपसे ये नहीं कह रहे कि हम आपको सोर्स नहीं बता रहे, वो ये कह रहे हैं कि हमें खुद पता नहीं कि हमारा सोर्स कौन है। पहली बात। दूसरी बात, ये वो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तानी मिलिट्री में से किसी ने सोर्स ने हमें दिया है, नाम बताए बगैर। और वो ये कह रहे हैं कि हम इमरान खान के साथ नहीं हैं। इसको जोड़िए आप इस बात के साथ कि ये किसने प्रोवाइड किया होगा द इंटरसेप्ट को, क्योंकि उसकी एक ही कॉपी है जो गुमी हुई है, जो इमरान खान ने एक प्रोग्राम में किसी एंकर को, याद नहीं कौन थी एंकर, पता नहीं, वो इधर उधर हो गया, मुझे पता नहीं। ठीक है। अच्छा, साइफर में तो साइफर की तो हकीकत कोई डिनाई नहीं करता, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि ये साजिश थी। और ये पूरा जो द इंटरसेप्ट में बनाई गई है राम कहानी, रामलीला की कहानी, वो ये कि ये प्रूव करना चाह रहे हैं कि इमरान खान के खिलाफ साजिश हुई। अच्छा, अब ऐसी ऐसी बातें इसमें लिखी हैं, मैं चंद एक आपको पढ़ के बता दूं कि उस दिन, मीटिंग के अगले दिन 8 मार्च को, खान के जो अपोनेंट थे, जो उसके मुखालिफ थे, उन्होंने जी पार्लियामेंट में मूव कर दिया वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। अब ये कब से प्लान हो रहा था वो मैं आगे चल के आपको बताती हूँ। अच्छा, और फिर एक साहब हैं आरिफ रफीक, वो कहते हैं कि उस वक्त तक खान साहब की जो किस्मत है वो पूरी तरह मतलब सील नहीं हुई हुई थी।
जिस वक्त मीटिंग हुई जरा मतलब गड़बड़ सी थी। और यहाँ पे आपके पास ये है कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है वो मैसेज भेज रही थी। अच्छा, अब जब डोनाल्ड लू से की जो कोटेशंस हैं पाकिस्तानी उस केबल के अंदर, उसके ऊपर जब स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन मैथ्यू मिलर से पूछा गया, तो मैं उनकी आपको बता देती हूँ, इसी आर्टिकल में लिखा हुआ है। उन्होंने कहा कि इसमें जो जो मुबैना तौर पे कमेंट्स लिखे गए हैं, यूनाइटेड स्टेट्स की ये पोजीशन है कि हमें कोई सरोकार नहीं कि पाकिस्तान का कौन लीडर हो और कौन ना हो हुकूमती सतह पे। अच्छा, उसके अलावा जो मिलर साहब हैं स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन, उन्होंने इसी आर्टिकल में उनको कोट किया हुआ है कि हमने ये एक्सप्रेस तो की थी कंसर्न कि वो विजिट कर रहे थे इमरान खान मॉस्को उस दिन जिस दिन रशिया ने इन्वेड किया था यूक्रेन को, और ये हम लोगों ने बात जो है बरमला की है, प्राइवेटली भी की है, पब्लिकली भी की है, इसमें कौन सी ऐसी बड़ी बात है? ठीक है। और ये जो इल्जामात हैं कि अमेरिका ने मुदाखलत की है, इंटरफेयर किया है अंदरूनी जो होती हैं डिसीजंस के पाकिस्तान में कौन लीडर बने कौन ना बने, ये हमेशा से गलत हैं और ये हमेशा गलत रहेंगे। अच्छा, अब क्या होता है कि स्टेट डिपार्टमेंट कहता है कि हमने पहले भी और बार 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 इस बात को डिनाई किया है कि जो डोनाल्ड लू थे उन्होंने पाकिस्तानी गवर्नमेंट से इमरान खान यानी उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर को निकालने की कोई भी बात की थी। 8 अप्रैल को 2022 को इमरान खान ने ये इल्जाम लगाया कि ये जो साइफर था, ये इस बात का सबूत है कि जी हमने मुदाखलत की और हमने उनको निकालने की कोशिश की। और जलीना पोर्टर हैं, वो भी स्टेट डिपार्टमेंट की स्पोक्स पर्सन हैं। वो कहती हैं कि मुझे ब्लंट एक लफ्ज होता है कि धाड़ करके मैं आपको एक ये बात बता दूं कि इसमें एक जर्रा बराबर सच्चाई नहीं है। फिर दोबारा स्टेट डिपार्टमेंट ने, मतलब इंटरसेप्ट ने उनसे इतनी दफा पूछा, इतने लोगों से पूछा यूनाइटेड स्टेट्स की रियासत में, उनके स्टेट डिपार्टमेंट में, तो उन्होंने कहा कि जी हमने ये जून में भी डिनाई किया है, जुलाई में भी किया है, कम से कम 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, और फिर एक और खिताब में, जो खिताब डेप्टी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने किया था। लेकिन ये सारा का सारा मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन है जो इमरान खान साहब के क्लेम्स हैं। अब बिल्कुल यानी लेटेस्ट ओकेजन पर जो मिलर साहब है ना, उन्होंने इसका मजाक उड़ाया। और वो क्या कहकर मजाक उड़ाया, उन्होंने कहा कि अब मुझे दिल करता है कि मैं एक ना ये यूं करके साइन साइन लेकर खड़ा हो जाऊं। ठीक है कि आप लोग वही सवाल पूछ रहे हैं तो मैं ये साइन लेके खड़ा हो जाता हूँ, आप जवाब इसको मिलता रहेगा। और इस बात पे वहां जो सहाफी मौजूद थे वो हंसना शुरू हो गए। वो कहते हैं मुझे समझ नहीं आता कि मैं कितनी बार ये बात करूं कि हमारी कोई पोजीशन नहीं है कि कौन सा सियासी लीडर पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर हो और कौन सा ना हो। अच्छा, अब इंटरसेप्ट साहब खुद कहते हैं, मतलब ये जो रिसाला और इसका आर्टिकल है, कि हमने बड़ी तगोदौ की कि हम ऑथेंटिकेट कर लें, यानी उसको ऑथेंटिकेट को क्या कहते हैं उर्दू में, कि इस जो हमें डॉक्यूमेंट मिला है, लेकिन जो पाकिस्तान में सिक्योरिटी के हालात हैं, इंडिपेंडेंट कॉन्फर्मेशन सोर्सेज से नहीं आई पाकिस्तानी गवर्नमेंट में। और आपने ऑलरेडी सुन लिया है कि उनकी अपनी गवर्नमेंट भी इस सारी बात को झुटला रही है, और ना पाकिस्तानी एम्बेसी ने वहां पे कोई बात की। लेकिन इस आर्टिकल में जब आप चंद चीजें पढ़ते हैं ना, उससे आपको पता लगता है कि ये पूरे का पूरा एक प्रोपेगेंडा पीस है। पहला पॉइंट सुनिए
लिखा हुआ है कि हजारों मेंबरान सिविल सोसाइटी के, जो ज्यादातर खान साहब के सपोर्टर्स हैं, उनको मिलिट्री ने पकड़ रखा है। इनसे कोई पूछे कि उन हजारों के नाम बता दें, 102 लोग पाकिस्तानी मिलिट्री की तहवील में हैं, जो कि क्या कहते हैं, दहशतगर्दी की अदालत एटीसी ने एक प्रोसेस के थ्रू उनको दिए हैं। तो इसके अंदर यानी फैक्चुअल एरर्स हैं। और ये कहते हैं कि वो जो हजारों लोग हजारों लोग जो पाकिस्तानी मिलिट्री पकड़ के बैठी हुई है, वो सारे के सारे खान साहब के पिछले वाले अरेस्ट के बाद पकड़े थे। अच्छा, अब जरा चेक करें। आगे लिखते हैं कि पिछले नवंबर खान साहब पे एक जानी कातलाना हमला हुआ, जिसमें उनके ऊपर गोली चली एक सियासी रैली में, और उस हमले में उनका एक तो वो खुद जख्मी हुए और उनका एक सपोर्टर भी मारा गया। ये नहीं बताया कि जो वो सपोर्टर मारा गया था वो खान साहब के गार्ड ने मारा था। तो जरा इस आर्टिकल की आप चेक करें, क्या कहते हैं उसको, सच्चाई। मतलब ये बहुत एक नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रहा है। आगे लिखा हुआ है कि जी उनकी जो गिरफ्तारी है वो पाकिस्तान में ज्यादातर लोग उसको ऐसे देखते हैं कि ये एक ये एक कोशिश है, इमरान खान की गिरफ्तारी ये कोशिश है कि उसकी पार्टी को इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए। ये जुमला सुने जरा दोबारा। इमरान खान की गिरफ्तारी का मकसद ये है कि उसकी पार्टी को इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए। बेनजीर भुट्टो गिरफ्तार होती थी, आसिफ जरदारी गिरफ्तार होते थे, नवाज शरीफ गिरफ्तार होते थे, सबकी पार्टियां इलेक्शन लड़ती थी। ये जरा बकवास मुलाहिजा कीजिए। उनकी पार्टी बैंड नहीं है। वो जो आदमी है वो अपने जराइम में एक कोर्ट प्रोसेस के थ्रू अरेस्ट हुआ है, और इस कोर्ट प्रोसेस पे भी मैं आती हूँ। आगे इसी में लिखा हुआ है कि खान साहब को बहुत ही फ्लिम्जी चार्जेस पे, ये आरिफ रफीक साहब हैं, इनकी भी बैकग्राउंड कल उस पे आ जाएंगे, कि वरना आज वीलॉग बहुत लंबा हो जाएगा। इन्होंने कोटेशन दी है द इंटरसेप्ट को कि खान साहब जो है वो बड़े फ्लिम्जी चार्जेस पे अरेस्ट हुए हैं, एक ऐसे मुकदमे के बाद जिसमें उनके जो क्या कहते हैं, डिफेंस और उनके विटनेसेस को अलाउ ही नहीं किया गया। अब हर बात पे मुझे इमरान शफकत याद आ जाते हैं। झूठों झूठ चुताली, 1 साल ये केस चला है, 36 इसकी पेशियां हुई हैं, मतलब वो 36 हेयरिंग्स हुई हैं, जिसमें से ये भाई साहब 3 में नमूदार हुए थे, और उन 3 में से एक वो अपीयरेंस थी जिसमें ये जत्थे और वेपन्स लेके जुडिशल कॉम्प्लेक्स पे हमला आवर हो गए थे, और वहां से जज को डरा के भगा दिया था। तो आरिफ रफीक साहब ये नहीं आपको बता रहे। अच्छा, अब जब वो कहते हैं कि उनको विटनेसेस नहीं प्रोड्यूस करने दिए गए 1 साल के बाद, नॉन अपीयरेंस के 1 साल के बाद, वो आपको ये नहीं बता रहे कि जो 4 विटनेस वो प्रोड्यूस करना चाह रहे थे उसमें से एक थे ब्रिगेडियर वसीम, जो इनके मिलिट्री सेक्रेटरी हुआ करते थे, जो अब जनरल वसीम है, और स्टेटमेंट ये दी कि मैंने मार लिया, मुझे तो ना अपने तहाइफ के आने का पता है, ना अपने तहाइफ के जाने का पता है, ना बेचने का पता है, वो तो मेरा मिलिट्री सेक्रेटरी करता था, उसको मैं बुलाता हूँ विटनेस के लिए, उसने इसको करा दी हुर। बाकी 3 जो ये बुलाना चाहते थे वो थे इनके टैक्स कंसल्टेंट। तो जज साहब ने इनसे ये कहा, भाईजान ये टैक्स का केस नहीं है, बात ये है कि आपने पहले तो जो तहाइफ लिए वो डिक्लेयर नहीं किए। तो इनके वकीलों ने कहा भी हमने इसे डिक्लेयर नहीं किए कि हम तो वो बेच चुके थे। तो उन्होंने कहा तो फिर आपने इनकम डिक्लेयर नहीं की वो जो बेचे थे। आपके ऊपर जो केस है वो अपने असासे छुपाने का है। कहते हैं मैं यही तो कहना चाहता हूँ, वो तो अकाउंटेंट बताएंगे। ये मैं परसों भी बात कर चुकी हूँ कि जो टैक्स कंसल्टेंट होते हैं वो
ان پہ نہ وہی نازل ہوتی ہے نہ وہ اپنے تئیں کچھ جمع کراتے ہیں. جو انفارمیشن ان کو دی جاتی ہے کہ یہ میری انکم ہے، یہ میرے بینک اکاؤنٹ ہیں، یہ میرے ایسٹ ہیں، یہ میرے گوشوارے ہیں، وہ آپ ان کو دیتے ہیں اور اس کے حساب سے 10 دفعہ آپ سے چیک کرا کے، آپ سے سائن کرا کے وہ اس کو بھرتے ہیں. تو یہاں پہ ٹیکس اکاؤنٹوں کا اور بریگیڈیئر وسیم کا کوئی تعلق نہیں تھا. یہ صرف ایک کیس کو نا ادھر ادھر جلیبی کی طرح گھمانے کی کوشش تھی، جس کو عارف رفیق نے کہا ہے اس میں یہ جو آرٹیکل ہے اس کے اندر کوٹ کیا ہے، ان کو وٹنسز نہیں بلانے دیے گئے. اچھا، ایک جج کو تو جوڈیشل کمپلیکس میں ڈرا کے بھگایا، اس کو جان کے لالے پڑ گئے. جو اگلا آیا اس کا نام تھا ہمایوں دلاور، اس کے ساتھ بڑی کوششیں کی لیکن وہ دلاور صاحب بڑے دبنگ نکلے. جب دیکھا کہ وہ صاحب جو ہیں بھی کسی بھی طریقے سے نہ ڈر رہے ہیں، نہ ہٹ رہے ہیں، نہ وہ کہہ رہے ہیں اچھا پیشیاں چلتی جائیں، نہ وہ ملتوی کر رہے ہیں، وہ سننے پہ مضر ہیں، تو کیا ہوا کہ یہ اور ان کے وکیل اور ان کی سوشل میڈیا ٹیم نے ان جج صاحب ہمایوں دلاور صاحب کے نام سے فیک فیس بک پوسٹیں بنائی ان کے خلاف، عمران خان کے خلاف، اور دھما دی. کیوں دھمائی؟ تاکہ وہ دھمانے کے بعد لے جائیں کورٹ میں اور کہیں آپ اپنے آپ کو ریکیوز کریں، آپ یہ کیس نہیں سن سکتے کیونکہ آپ بائسڈ ہیں. لو جی، ایف آئی اے نے کی انویسٹیگیشن، پتا چلا کہ وہ فیک تھی، اور تو اس کا مطلب ہے ہمایوں دلاور صاحب کو کیس سے نہیں ہٹایا گیا، وہ کیس سنتے رہے اور انہوں نے ان کے خلاف فیصلہ دیا. اور پھر اس کے بعد فیصلہ دینے کے بعد جو ان کی پہلے سے طے ہوئی ہوئی تھی ٹریننگ یونائٹڈ کنگڈم کی ہال یونیورسٹی میں، وہ وہاں اپنا کورس اٹینڈ کرنے چلے گئے. تو حامد میر بشمول پوری پی ٹی آئی نے مشہور کرنا شروع کیا کہ دیکھو دیکھو بھاگ گیا، دیکھو دیکھو بھاگ گیا، فیصلہ دیا اور بھاگ گیا. او پائن بھاگنا ہوتا تو فیصلہ دیے بغیر بھاگتا. اس نے فیصلہ دیا ہے اور مہینوں پہلے سے وہ نامینیٹڈ تھا، وہ اپنا کورس اٹینڈ کرنے چلا گیا، لیکن اس نے اپنی ایک ذمہ داری پوری کی. اس آرٹیکل میں ہر چیز کو موڑ توڑ کر پیش کیا گیا. ایک بڑا ہی دلچسپ پیراگراف ہے، وہ میں پہلے انگریزی میں پڑھ کے سناتی ہوں. دا انٹرسیپٹ سورس، یعنی اس آرٹیکل کی جو سورس ہے، جو ان کو خود نہیں پتا کون ہے، جس کے پاس ایکسس تھی اس مراسلے کی بطور پاکستان آرمی کا افسر ہونے کے، اس نے بات کی اپنی بڑھتی ہوئی مایوسی کی ملک کی ملٹری لیڈرشپ کے ساتھ، اور جو نیچے ملٹری ہے اس کے morale پہ کتنا برا اثر پڑا. اس لیے کیونکہ جو ملٹری کی لیڈرشپ تھی وہ اس چیز میں ملوث ہو گئی خان صاحب سے فائٹ کرنے میں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے اس بات کو ایکسپلوئٹ کیا، اس کا فائدہ اٹھایا کہ جو ہمارے شہید مطلب وہ ہیں شہید سولجرز آفیسرز پاکستان آرمی کے، اس کو سیاسی عزائم کے لیے استعمال کیا. یہ نہیں کہا کہ ہم نے جا کے ان شہیدوں کی یادداشتوں کو گڈمڈ کیا اور توڑا پھوڑا، لیکن کہہ یہ رہے ہیں کہ جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس نے اس حرکت کو ایکسپلوئٹ کیا، ٹھیک ہے، اپنے ملٹری پروپیگنڈا کرنے کے لیے. اور دیکھ لیں کہ سارا پاکستان، یہ دیکھیں نا انگریزی میں، اینڈ وائڈ اسپریڈ پبلک ڈس انچانٹمنٹ ود دی آرمڈ فورسز امیڈ دا کریک ڈاؤن. مطلب یہ بکواس کی انتہا آپ چیک کریں، یعنی یہ پورے کا پورا اتنا لمبا انہوں نے لکھا ہوا ہے، سارے کا سارا پروپیگنڈا پیس. اچھا، اب سورس ان کو یہ کہتی ہے کہ امید کرتے ہیں کہ یہ جو لیک ڈاکیومنٹ ہم نے آپ کو دیا ہے وہ یہ چیز ثابت کر دے گا جو ہر عام پاکستانی بلیو کرتا ہے. یا اللہ، مطلب ان کی حرکتیں دیکھیں. اچھا، اور ہر پاکستانی کیا بلیو کرتا ہے، اور ہر رینک اینڈ فائل جو پاکستان آرمی میں نیچے جو لوگ ہیں جتنے بھی ہیں، جو وہ جس چیز پہ وہ شبہ رکھتے تھے
کہ جو پاکستان آرمی کی لیڈرشپ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اس کے بعد ان کا جو پہلا کلیم ہے نا شروع میں کہ جی یہ میٹنگ ہوتی ہے 7 مارچ کو اور 8 مارچ کو ووٹ آف نو کانفیڈنس آ جاتا ہے. اب میں تھوڑی سی آپ کو ٹائم لائن سنا دیتی ہوں. امید کرتی ہوں کہ ویلاگ بہت زیادہ لمبا نہیں ہوگا. جو 2011 کا آخر تھا، دیکھیں ان کے خلاف آئی ہے 2022 کے مارچ میں. 2011 کے آخر میں، اور یہ سب اخباروں میں ڈاکیومنٹڈ ہے، پیپلز پارٹی نے نواز شریف صاحب سے رابطے اور ان کو راضی کرنا شروع کر دیا تھا کہ عمران خان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس لانا ہے، لیکن اس وقت نواز شریف مان نہیں رہے تھے. 2021 آئی ایم سوری، یہ پیچھے پروڈیوسر صاحب بتا رہے ہیں کہ 2021 کے آخر میں، جو کہ درست بات ہے. نومبر 2021 ہی میں 28 تاریخ کو پیپل پارٹی کے جو خورشید شاہ صاحب ہیں، انہوں نے یہ بات برملا کہہ دی تھی کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر ان ہاؤس چینج لائیں گے. اب آپ یہ دیکھیں نومبر 2021 کدھر، مراسلہ آتا ہے مارچ 2022 میں، اور کہتے ہیں اس مراسلے نے میرا ووٹ آف نو کانفیڈنس کرایا اور یہ سازش ہے. مراسلہ تو آیا بھائی، پر ووٹ آف نو کانفیڈنس تو بالکل علیحدہ چیز تھی. اس کے بعد چلتے جائیں، دسمبر میں 2021 کے ایاز صادق نے بھی یہ بات کر دی. جنوری 2022 میں بلاول بھٹو نے یہ بات کر دی کہ ہم نو کانفیڈنس موشن جو ہیں وہ لائیں گے، پہلے سینٹ چیئرمین کے خلاف، وہ ایک ٹیسٹ کیس ہوگا، اور اس کے بعد ہم عمران خان کے خلاف لائیں گے. پھر 21 جنوری 2022 کو ایاز صادق نے یہ بات کی کہ اپوزیشن اب ریڈی ہو گئی ہے اور اب ہم پرائم منسٹر کے خلاف لائیں گے. 7 فروری 2022 کو پی ایم ایل این پیپل پارٹی نے آفیشیل ڈسکشنز کی نو ٹرسٹ موشن کے بارے میں، اور پی ایم ایل این کے جو پریزیڈنٹ شہباز شریف تھے اس وقت اور ہیں، انہوں نے کہا کہ پارٹی سپریمو نواز شریف جو ہیں وہ انہوں نے اب ہمیں گو اہیڈ دے دیا. دیکھیں نا، پیچھے سے لے کے اینڈ آف 21 سے لے کے فروری 2022 آ گیا، جس میں شہباز شریف کہتے ہیں کہ اب نواز شریف ریڈی ہیں. ابھی تک کوئی مراسلہ نہیں آیا. آپ چلتے جائیں، لمبی فہرست ہے. تو اس کو میں بہت لمبا نہیں کرنا چاہتی. بہرحال ان کے خلاف جو امریکہ کو ان سے شکایتیں بالکل درست ہیں، مراسلہ بالکل آیا، لیکن لیٹس پلے آن اٹ کیا گیا، اور وہ لیٹس پلے آن اٹ بیک فائر ان کے منہ پہ کر گیا. ان کی آڈیو لیکس نکل آئیں، اور کہتے ہیں نا یہ جنرل باجوہ کے بارے میں، حالانکہ یہ بھی ایک دستاویزی بات ہے کہ جنرل باجوہ نے تو نو کانفیڈنس کو روکنے کی کوشش کی تھی، جس پہ بلاول صاحب نے ان سے کہا تھا اب آپ ہمارے ساتھ یہ جو آرم ٹوئسٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں، اگر آپ باز نہیں آئیں گے تو ہم پبلک میں جا کر بتائیں گے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. کیونکہ باجوہ صاحب نے کہا کہ میں ایک پیغام لے کے آیا ہوں عمران خان صاحب سے، وہ کہہ رہے ہیں میرے اگینسٹ نو کانفیڈنس نہ لے کے آؤ، میں اسمبلیاں توڑ دوں گا اور الیکشن کرا دوں گا. تو بلاول صاحب نے کہا نہیں سر، اب بہت لیٹ ہو گیا، ہم نے اپنے نمبر پورے کر لیے ہیں، اور اب اگر آپ نے ہمیں اس طرح سے یہ کیا تو ہم باہر جا کے اس بات کے اوپر ندیم انجم صاحب نے باجوہ صاحب کو کہا تھا سر اٹھیں، ہم نے جو پیغام دینا تھا دے لیا ہے. تو بہرحال یہ قصہ لمبا ہے، یہ پیس کمپلیٹ 100% پروپیگنڈا ہے. ٹی لاگ میں نے اور فیصل شکیل نے بہت سے لوگوں کی ٹویٹس بھی ڈسکس کی اس کے بارے میں، جو سب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک پروپیگنڈا ہے. وہ ہم نے آپ کو دکھائی تھی، آپ ٹی لاگ دیکھ لیجئے گا، لیکن میں اس کا ہلکا پھلکا آپریشن کرنا چاہتی تھی. یہ بہت لمبا پیس لکھا گیا ہے، اور اس میں جھوٹ چتالی، اپنی مرضی کے مور تڑوڑ کے فیکٹس، اور جو دوسری سائیڈ کے فیکٹس ہیں، فیکٹس تو دوسری سائیڈ کے نہیں ہوتے، لیکن کمپلیٹ فیکٹس جو ہیں وہ نہیں بتائے گئے کہ کب سے یہ مہم سٹارٹ تھی. مراسلے سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، اور یہ جب سارا کچھ فیل ہو گیا اور عمران خان فائنلی جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب یہ پروپیگنڈا پیسز لکھوا رہے ہیں جس کا سب دنیا مذاق اڑا رہی ہے. ابھی تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. کل ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.